पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपना तीसरा और तकनीकी तौर पर चौथा बजट पेश करने जा रही है और हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी, तरक्की और स्पेशल इनिशिएटिव्स असद उमर साहब। असद साहब, थैंक यू वेरी मच। ये बताइएगा कि नया बजट पेश होने जा रहा है, तो आपके ख्याल में ये किस किस्म का बजट होगा? आवाम के ऊपर कोई बोझ तो आपको डलता नजर नहीं आ रहा। उसकी जो बेसिक डायरेक्शन है वो एक ग्रोथ ओरिएंटेड बजट होगा और जाहिर है कि वज़ीर आज़म की बड़ी वाज़ेह डायरेक्शन है कि कम से कम आम आदमी जो है उसके ऊपर कोई बोझ ना पड़े। 250 बिलियन इजाफा किया जा रहा है डेवलपमेंट बजट में, 900 बिलियन एक बड़ा बजट आप रखने जा रहे हैं, तो प्रायोरिटीज क्या होंगी इस बजट की? कुछ तो वो चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए ज़रूरी हैं और ये वज़ीर आज़म की एक कमिटमेंट है कि ये वो बड़े मंसूबे हैं जो ख़त्म भी नहीं होंगे अगले इलेक्शन से पहले। तो अरबों रुपए उधर जा रहा है। उसके अंदर 3 बड़े डैम्स हैं जी, आपका दियमिर बादशाह है, मोमंद है, दासू है, जिसके ऊपर काम चल रहा है। एक वो बहुत बड़ी एलोकेशन है और ML1 इंशाल्लाह ताला जो हमने शुरू करना है वो इसके साथ साथ है। तो सोशल सेक्टर के अंदर बड़ा एम्फेसिस है इसके अंदर। HEC का तारीखी बजट है, स्किल डेवलपमेंट के इसके अंदर पैसे गए, माहौलियात के लिए जितना बजट रखा गया है वो आज तक पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं रखा गया। सनत है, ज़राअत है, उसके लिए इसके अंदर पैसा रखा गया है। फिर जो मुस्तकबिल की मईशत है वो साइंस, टेक्नोलॉजी, IT से आनी है, तो उसके लिए खातिर खा पैसा रखा गया है। इस बार कुछ थोड़ा स्लो प्रोसेस रहा डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स को यूटिलाइज करने का, तो अगले साल किस तरह इंश्योर करेंगे कि तमाम पैसा खर्च हो ताकि रोजगार क्रिएट हो? बिल्कुल, ये एक हमारा चैलेंज है जिसके ऊपर हम काम जून 30 से पहले शुरू कर रहे हैं, क्योंकि अगर आपने बेहतर तरीक़ेकार से ये सलाहियत ना पैदा की तो ये पैसा फिर हम इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। तो पूरा एक हमने वज़ीर आज़म को खाका पेश करना है जून 30 से पहले, जिसकी बुनियाद की बेसिस पे हमें ये यकीन हो सके कि अगले साल का ये पूरा बजट जो है, जो एक खतीब रकम है, वो इस्तेमाल हो सके। वज़ीर आला सिंध को बड़े शिकवे हैं, उन्होंने कहा सौतीली मां जैसा सलूक किया गया। तो कराची के लोगों के लिए इस दफ़ा क्या बड़े प्रोजेक्ट्स होंगे या पैसा कितना खर्च होगा? और बिलावल भुट्टो कह रहे हैं कि एक सियासी तफरीक पैदा होगी, एहसास महरूमी होगा, जिस तरह का PSDP इस दफ़ा पेश किया जा रहा है। ये इसमें मेरे ख्याल में इस बात में उनकी बड़ा वजन है। वाकई में एक महरूमी का शिकार एक सिंध का हुक्मरान तबका हमें नजर आ रहा है। इन्हीं अवाम के बजट्स की बुनियाद के ऊपर सरे में महल बनाए, डायमंड के नेकलेस खरीदे, पेरिस के अंदर जायदादें बनाई, दुबई में टावर खड़े हुए, वो वाकई में महरूम होने जा रहे हैं। पैसा सिंध के अवाम के ऊपर लगने जा रहा है। जितना वफाकी इस बजट के अंदर सिंध के लिए पैसा रखा गया, इतना तारीख में कभी पहले नहीं रखा गया। बड़ी जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन पैकेज की मंसूबे हैं उन सब के लिए पैसा रखा गया है। जो सिंध के तरजीहाती अजला के लिए जो स्कीमें अनाउंस की गई थी उनके लिए पैसा रखा गया है। इंशाअल्लाह ताला पूरे सिंध के अंदर आपको तरक्याती काम होते हुए नजर आएंगे। ग्रीन लाइन मंसूबा जो था वो उसकी टाइम लाइन आपने तय की थी, लेकिन वो लगता है वो तखीर का शिकार है। क्या वजह कि अभी तक टेस्ट ट्रायल बसों का शुरू नहीं हो सका? कितना पैसा खर्च हो गया? कब तक मुकम्मल होगा ये डिलीवरी? जी, पैसा तो आप समझ लें तकरीबन 90% उसका मुकम्मल हो चुका है। बसों की जो इंस्पेक्शन थी वो मुकम्मल कर दी गई है, उनको गो अहेड दे दिया गया है मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए। जुलाई के आखिरी हफ्ते या अगस्त के पहले हफ्ते के अंदर बसें जो हैं वो कराची पहुंच जाएंगी और अगस्त के वस्त से उसकी जो ट्रायल रन होने शुरू हो जाएंगे। इंशाल्लाह ताला सितंबर के अंदर आप देखेंगे बसें चल रही होंगी। हुकूमत का दावा यह है कि मुआशी इस्तेहकाम आ चुके हैं और हमारा फोकस जो है वो अब डेवलपमेंट के ऊपर है। हमने इसको 5 से 6% पे लेके जाना अगले 2 साल में। IMF प्रोग्राम के अंदर रहते हुए क्या ये पॉसिबल है कि गवर्नमेंट डिलीवर कर सके, खुल के खेल सके, ताकि आवाम को रोजगार मिले और एक मुआशी तरक्की सामने आए? तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई कि 1 साल के अंदर $20 अरब का खसारा था। इस साल की जो आपको ये जो 4% शरह नमू नजर आ रही है, ये सरप्लस के साथ है, खसारा है ही नहीं। और अगले साल लग रहा है ऐसे कि कुछ खसारा होगा, लेकिन वो खसारा भी एक बहुत मामूली खसारा होगा, वो 2% GDP से भी कम है। तो ये जिसको कहते हैं इकोनॉमिक की इस्लाह में सस्टेनेबल ग्रोथ है और इसके ऊपर IMF को कोई इतराज़ नहीं। आपने काफ़ी रेजिस्टेंस की थी शुरू में जब आप फाइनेंस मिनिस्टर थे, IMF की सख्त शराइत की, और आज 3 साल बाद भी वही सिचुएशन है, गवर्नमेंट फिर रेजिस्ट कर रही है। तो आप उस वक्त ठीक थे, उस वक्त तनकीद की गई कि हमने IMF प्रोग्राम को डिले कर दिया, लेकिन आज हम फिर उसी पॉइंट पर खड़े हैं। अगर आप आंख बंद करके IMF की हर शर्त को कबूल कर लेंगे तो आप IMF का मुआहदा तो कर लेंगे, लेकिन आप पाकिस्तान के लिए को अच्छा नहीं करेंगे। इसलिए उस वक्त भी सख्त नेगोशिएशन की ज़रूरत थी और हमने ज़्यादातर बातें IMF से मनवाई उस वक्त। इसी तरीके से अभी जो वज़ीर ख़जाना जो कोशिश कर रहे हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान की आवाम की बेहतरी के लिए IMF से अपनी शराइत मनवाएं, तो ये बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। मरियम बीबी कहती हैं कि हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं, जबकि बिलावल भुट्टो भी ये कह रहे हैं, उनकी पीपल्स पार्टी भी ये कह रही है कि 100 दिन का जो प्लान था वो तो 1000 दिनों में भी मुकम्मल नहीं हो सका तरीके इंसाफ। अच्छा, गिनती इनकी हमेशा कमज़ोर है। आपको याद हो दिसंबर 2019 में इन्होंने कहा हुकूमत गई और आपकी बहुत सारे साथी जो हैं सहाफ़ी वो भी एक्साइटेड होकर सब उधर पहुंच गए थे, मौलाना आ गया
مولانا آ بھی گئے, مولانا چلے بھی گئے, حکومت ادھر ہی رہی. پھر اگلے سال انہوں نے پھر گنتی شروع کی, اکتوبر میں گئی, دسمبر میں گئی, مارچ میں گئی. ابھی کوئی نئی تاریخ دے دیں گے, پرانا کام. تو بجٹ ویلے بیٹھے ہوئے بیچارے تاریخیں ہی دیتے ہیں آج کل. تو بجٹ پاس کرانے میں کوئی مشکل تو نہیں ہوگی, کیونکہ پیپلز پارٹی نے سارا اختیار دے دیا شہباز شریف کو کہ وہ جو فیصلہ کریں گے ہمیں قبول ہوگا. اچھا, یہ ایک دوسرے میں پہلے تو فیصلہ کر لینا کہ یہ ویلن ہے یا ہیرو ہے. آپس میں ایک دن کہتے ہیں ویلن ہے, دوسرے دن کہتے ہیں ہیرو ہے. جی بالکل, اپوزیشن جو ہے وہ ظاہر ہے مخالفت کرے گی, لیکن پہلے بھی بجٹ پاس کرائیں. ابھی وزیر اعظم نے اپنا کانفیڈنس کا, اعتماد کا ووٹ حاصل کیا ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ بجٹ پاس ہوگا. ڈبل ڈیجٹ میں مہنگائی چل رہی ہے, اس میں ڈراسٹیکلی کمی کیوں نہیں ہو رہی؟ جو آپ کو شرح نمو نظر آئی ہے اس سے آپ کو نظر آیا ہے کہ آمدنی لوگوں کی بڑھ رہی ہے. خاص طور پہ ہمارا جو دیہی علاقہ ہے, ہمارے کسان جو ہیں, وہ جو 93% کسان چھوٹا کسان ہے, اس کی آمدنی میں ایک بہت بڑا میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آیا. اور اسی کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر وہ چیز, چاہے موٹر سائیکل ہو, ٹریکٹر ہو, اس کے اندر آپ کو تیزی سے ترقی ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے. دوسرے ساتھ یہ بھی حقیقت ہے کہ اشیاء خوردونوش کے اندر مہنگائی ہے, اور وہ عالمی ایک فنومنا ہے. تیل کی بھی قیمت عالمی مارکیٹ میں بڑھی ہے, اس کے اثر پاکستان پہ بھی آیا ہے. وزیر اعظم نے کوشش یہی کی ہے کہ اس اثر کو کم سے کم رکھا جائے پاکستان کے عوام کے اوپر. آپ پیٹرول کے اوپر دیکھ لیں, پچھلے 3 یا 4 دفعہ سے جو اضافہ ہے وہ انہوں نے مسترد کر دیا. ایک سیکنڈ ویو کیا انفلیشن کے نظر نہیں آ رہی؟ گورنمنٹ کہتی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر پرائسز بڑھی ہیں, ہم نے کمپیریٹیولی کم بڑھنے دیے ہیں کیونکہ ایسے میجرز لیے گئے ہیں. تو کیا وہ جو گیپ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ پاکستان میں روپیہ جو 168 پہ چلا گیا تھا وہ 152 پہ آ گیا. تو جو روپے کی ہماری قدر جو ہے, ہماری طاقت جو ہے وہ جو بڑھی ہے, اس کی وجہ سے یہ جو باہر کی امپورٹڈ انفلیشن ہے اس کا اثر جو ہے وہ تھوڑا کم ہوا ہے. 3 سال کی جو پرفارمنس آپ دیکھ رہے ہیں, اس کی بیس پہ تحریک انصاف کی حکومت آپ کے خیال میں الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں ہے؟ معیشت انشاءاللہ تعالیٰ بہتر سے بہتر ہوتی چلی جائے گی. اور ہم 2 سال پہلے آپ کو یہی بتاتے تھے یار, ہم نے تو ٹائم بھی بتایا تھا 2 سال کے بعد آپ کو بہتری نظر آنی شروع ہوگی. وہ انشاءاللہ اور بہتر سے بہتر ہوئی. میں وہی خیبر پختونخوا کا پچھلی ٹرم والا رپیٹ دیکھ رہا ہوں. پہلے 2 سال 2.5 سال سارے جرنلسٹ جو ہمارے چلیے اچھا نرم گوشہ بھی رکھتے تھے, وہ سب کہتے تھے کچھ نہیں ہو رہا, کچھ نہیں ہو رہا, کچھ نہیں ہو رہا. 2.5 سال کے بعد بات بدلنی, یار کچھ ہو رہا ہے. میں وہی دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پر بھی اب لوگوں نے کہنا شروع کر دیا نہیں واقعی میں کچھ ہو تو رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اور بہتری ہوگی. تو وزیر اعظم عمران خان آپ کے خیال میں ایک لمبی اننگز کھیلنے جا رہے ہیں, سیاسی اننگ؟ اس میں کوئی شک نہیں. جی میں نے لکھا عمران خان پرائم منسٹر 2018 اور میں نے شاہ زیب کو دے دیا. میں آپ کو 2023 کا لکھ کے دینے کو تیار ہوں. یعنی اگلا الیکشن تحریک انصاف اگلا الیکشن عمران خان وزیر اعظم ہے دوبارہ انشاءاللہ. بینگ چیئرمین NCOC, اب کافی پابندیاں ختم ہو چکی ہیں. آپ کے خیال میں جو ویکسینیشن ہو رہی ہے ملک کے اندر, 1 کروڑ سے زیادہ لوگوں کی ہو چکی ہے, تو مکمل پابندیاں کب تک ہٹنے کا امکان ہے آپ کے خیال میں؟ اس کا جواب جو ہے نا یہ منحصر ہوگا پاکستان کی عوام کے اوپر. جتنی جلدی ویکسین لگوائیں گے, جتنی جلدی ہماری شرح ویکسینیشن کی بڑھے گی, اتنی ہم جلدی یہ پابندیاں ختم کر سکتے ہیں. خواہش یہی ہے کہ یہ تمام تر پابندیاں ختم ہو جائیں, لیکن ہم وہ اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک ویکسینیشن بڑی تعداد میں نہ ہو. اسلام آباد کے شہری جو ہیں وہ پورے پاکستان کے لیے اس وقت رول ماڈل ہیں, بڑی تیزی سے ویکسینیشن ہو رہی ہے. اگر اسی طریقے سے باقی پاکستان کے اندر بھی لوگ عوام سامنے آئیں گے اور ویکسینیشن کروائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے چند ماہ کے اندر ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہاں یہ ممکن ہے کہ شاید مکمل طور پہ پابندیاں. آگے عید آ رہی ہے تو کھل کر کاروبار لوگ کر سکیں گے. جولائی 15 تک ٹارگٹ کرو کہ ہم نے بالکل ٹارگٹ اپنا ہٹ کرنا ہے تاکہ اگلی عید کے اوپر کم سے کم مارکیٹنگ کھلی ہو اور ہمیں بند کرنے کی ضرورت نہ پڑے. صحیح یہی پیغام, جتنی جلد ویکسینیشن لگواتے جائیں گے اتنی جلد پابندیاں ختم. اتنا بڑا دعویٰ کرنا کہ کورونا فری ہو جائے گا وہ مناسب نہیں ہوگا. اگر پاکستانیوں نے اچھے طریقے سے تیزی سے ویکسین کے لیے رجسٹر کرایا, ویکسینیشن کے لیے آئے, تو اگلے چند ماہ کے اندر تقریباً آپ سمجھیں پابندیاں ختم کی جا سکتی ہیں.